प्रोग्राम मध्य मुकाबले में खुश आमदेद। मैं हूं रबिया एहसन और मेरे साथ मौजूद हैं आमिर मतीन और रऊफ लास्ट्रा। और आज के प्रोग्राम में जिन टॉपिक्स को हम डिस्कस करेंगे उसमें सबसे पहले पाकिस्तानी वजारत खारजा की नाअहली, पाकिस्तानी सफारतकार शहरियत सर्टिफिकेट देने में नाकाम, 2017 से भारत में कैद जवां साला पाकिस्तानी खातून समीरा और उनकी 4 साला मासूम बच्ची सना फातिमा को रिहाई न मिल सकी। मुस्कान के लिए तड़पने वाली वजारत खारजा पाकिस्तानी बेटी के लिए खामोश क्यों है, ये एक सवाल है जिसको आज के प्रोग्राम में उठाएंगे। इसके अलावा बात करेंगे मार्च से कबल सियासी जोड़ तोड़ जारी, वजीर आजम भी अपने मेंबरान असम्बली से मिलने पर मजबूर, हुकूमत के खिलाफ अदम एतमाद की फजा, पीटीआई और अपोजिशन ने राब्तों का सिलसिला तेज कर दिया, तरीन ग्रुप फैसला कुन गेम के लिए तैयार, इमरान खान भी दौरे लाहौर में अरकान पार्लियामेंट से मिलेंगे, फैसला कुन वोट किसका होगा, MQM, चौधरी बरादरान या तरीन ग्रुप, इसके ऊपर बात करेंगे। इसके अलावा बात करेंगे ओवरसीज वोट पक्का करने के लिए इमरान खान का जोड़ तोड़ जारी, काबीना ने ओवरसीज पाकिस्तानीज के लिए अलग अदालती निजाम की मंजूरी दे दी। क्या ओवरसीज पाकिस्तानीज के वोटों से इमरान खान दोबारा वजीर आजम मुंतखब हो पाएंगे, इन मुमकिनात पर बात करेंगे। क्लास साहब, सबसे पहले पाकिस्तानी वजारत खारजा की नाअहली कहें, नाकामी कहें, या ये कहें कि ये इस मामले को वजूहात क्या है, क्यों नहीं सही तरह से देखा गया, और जो ये इसके ऊपर मोस्ट रेलिवेंट हैं सेनेटर इरफान सिद्दीकी जिन्होंने शहरमान को खत लिखा, वो भी हमारे साथ आज के प्रोग्राम में मौजूद होंगे, उनका भी पॉइंट ऑफ व्यू लेंगे। लेकिन आप थोड़ा सा बैकग्राउंड बताइएगा। नहीं, बड़ा ज़रूरी है। हालांकि स्टोरीज जैसे आपको पता है बहुत सारी और भी चल रही हैं, लेकिन मेरी और आमिर की एक हमेशा कोशिश रहती है कि इस तरह के चिल्ड्रन ऑफ लेसर गार्ड जो है ना, जिनकी कोई आवाज़ नहीं है, जो जेलों में पड़े हुए हैं, जो वो मतलब है, आपने इतनी सारी बातें की ना इनकी फॉरेन ऑफिस वालों की, बेहिस्सी, मतलब 6 महीने से आप ये सर्टिफाई नहीं कर सके कि एक पाकिस्तानी लड़की है, खतून है, वो इंडिया में रहती है, अगेन उसमें जेल में है, गिरफ्तार है, छोटी सी बेटी के साथ है, आप उसको अभी तक उसका प्रोसेस नहीं कर सके, 6 महीनों में डिटरमिन नहीं कर सके कि आपने एक उनको वो सर्टिफिकेट देना है कि ये पाकिस्तानी शहरी। अब इसको थोड़ा सा मैं बैकग्राउंड बता दूँ, ये बेहिस्सी है। अदरवाइज यहाँ पे पाकिस्तान के एक यहाँ पे साबिक एक थे DGISI थे, तो उनके बेटे को इंडिया में छोटा सा मसला पेश हुआ, एयरपोर्ट पे डिटेन किया गया। उन्होंने यहीं से बैठ के विद इन 1 आवर जो है ना, वो बेटा उनका वो उन्होंने क्लियर करवा, वीजा एक्सपायर हो गया था, बड़ी वायलेशन थी उसमें थी। लेकिन मेरा ख्याल है किसी और उन्होंने उसे आके एक उसका इंडिया का एक अपना रूल है कि जहाँ पे आप आके जिस एयरपोर्ट से उतरते हैं ना, वहाँ पे उसी से मेरा ख्याल है वापस आना होता है। तो वो किसी और एयरपोर्ट से शायद उन्होंने लेने की कोशिश की, तो उनको डिटेन किया गया वहाँ पे। 1 घंटे के अंदर अंदर उनको क्लियरेंस करवा के उनको वापस भेजा गया था। ये मैं बता रहा हूँ, जब यहाँ पे पावरफुल लोग जो हैं, जब उनका कोई बच्चा फंस जाए इंडिया में, तो कैसे हम उनको वो कर लेते हैं। ठीक है, मैं ये नहीं कह रहा खुदा ना खासा नहीं होना चाहिए था, एक बाप तो कोशिश करेगा, होना चाहिए था, और कोई इतनी बड़ी बात भी नहीं थी। ये भी अगेन जो केस आपके साथ अभी हम आके टेकअप करने वाले, ये भी वीजा वायलेशन के हवाले से आ रहे हैं कि कतर में। अच्छा, इरफान सिद्दीकी साहब हमारे साथ, इनसे भी अगेन बिल्कुल बहुत शुक्रिया, वेलकम करते हैं, उनसे अभी आते हैं, बात करते हैं पूरी। उनकी बड़ी मेहरबानी कि उन्होंने लेटर लिखा। चले कोई एक आध बंदा तो है पाकिस्तान में जो इस तरह की एक पाकिस्तानी बच्ची वहाँ फंसी हुई है, और वहाँ पे इस तरह ये 4 साल से वहाँ पे अपने आके वो देख रही है वहाँ जो कुछ भी हो रहा है उसके साथ। इसका थोड़ा सा बैकग्राउंड में दे दूँ कि वहाँ कतर में एक वहाँ पे पाकिस्तानी फैमिली थी, उनकी बेटी हैं ये सुमेरा साहिबा जो हैं, ये अगेन शायद कराची से फैमिली थी। इनकी इंडियन लड़के के साथ फेसबुक पे वहाँ से दोस्ती हुई। अच्छा। और वहाँ से उन्होंने दोनों ने अपने आगे फैमिली की एक उस विशेष के अगेंस्ट जो पाकिस्तानी फैमिली थी, वो राजी नहीं थे इस शादी पे। उन्होंने खुद ही शादी कर ली वहाँ पे। उन्होंने वो जो लड़का और लड़की थे, इंडियन था, मतलब फिल्मी कहानी समझ लेना एक तरह से। जो स्टोरी जो है, वीर ज़ारा भी थी, एक और भी फिल्म आई थी पिछले कुछ अरसे पहले, जिसमें वो था सरफराज धोखा नहीं देगा, एक वो भी फिल्म आई थी, ये 3 इडियट्स में सारा। हाँ, पीके में थी, यस, पीके में उसी तरह की ये स्टोरी है ना, वो जो उसमें रियल लाइफ में। लेकिन यहाँ पे सरफराज धोखा देगा, जो कहानी में ट्विस्ट है यहाँ पे, उसको लेके अपनी बीवी को, जो पाकिस्तानी लड़की थी, उसको इंडिया लेकर गया। वो जो लड़का था, शादी हुई वहाँ पे उसमें, और उस पर जाके पता ये चला उन्होंने कोई जैली किस्म के वीज़े वगैरह बनू के ना, कोई कागजात जैली थे, वो लेकर चले गए। एक फ्लैट में रह रहे थे, तो वहाँ पे उनकी मुखबरी हुई, वहाँ पे किसी ने की कि जनाब यहाँ पे कोई पाकिस्तानी कपल या जोड़ा रह रहा है, लड़की रह रही है, तो हमें कोई डाउट्स हैं आप। और आपको पता है ऑलरेडी दोनों मुल्कों के दरमियान इतना मिस एक आ चुका है, ट्रस्ट हो चुका है, तो पुलिस है ये तो इनको गिरफ्तार करके ले गई है। अच्छा, इसमें इनके साथ और भी कोई खतून थी, उसका किरण नाम है मेरा ख्याल है। और वहाँ पे फिर इन्होंने बताई अपनी पूरी स्टोरी। वो लड़का जो था उसको तो सुना कुछ मतलब अगर 3-4 महीने के बाद उसने ज़मानत ली, वो गायब हो गया ज़मानत लेके। ये पाकिस्तानी लड़की जो है, ये पिछले वहाँ से 4 साल से, इसकी बेटी भी जेल में पैदा हुई है इसकी वहाँ पे, ये वहाँ पे ये कैद हैं। तो आज जब ये स्टोरी इसके सामने पता ये चला है कि पाकिस्तानी वहाँ पे जो कमीशन है, हाई कमीशन, उनसे भी मुलाकात कराई गई थी। एक वहाँ पे वकील है, ह्यूमन राइट्स के एक्टिविस्ट, उसका नाम अभी आपको बताएंगे, उनका भी हम शुक्रिया अदा करेंगे कि ही इज़ फाइटिंग द केस फॉर द पाकिस्तानी वहाँ पे लड़की के
کے لیے اس نے آ کے پاکستانی فارن آفس ہائی کمیشن سے رابطے کیے کہ یہ آپ کی بچی ہے تو اس کو ایک ہم یہاں سے ڈپورٹ کروا دیں گے لیکن سرٹیفکیٹ دے دیں کہ یہ پاکستان کی ہے. تو اس پہ کیا ہوا 6 مہینے سے وہ سرٹیفکیٹ نہیں ہوا. باقی کی کہانی میرا خیال ہے ہم عرفان صدیقی صاحب سے پوچھتے ہیں کہ ذرا ہماری پرائرٹیز دیکھ لیں کہ 6 مہینوں میں ہم اتنا نہیں کر سکے کہ کسی کی بیٹی کسی کی بچی اور پاکستان کی بیٹی جو ہے وہ وہاں سے 4 سال سے قید ہے. انڈین بیچارہ ایک وکیل ان کا کیس لڑ رہا ہے لیکن ہمارے فارن آفس جو ہمارے ہماری سیکورٹی ایجنسیز ہیں وٹ ایور اور حکومتیں ان کے پاس کوئی پرائرٹی نہیں ہے. تو میرا خیال بات کرتے ہیں عرفان صدیقی صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام رؤف کلاسرا صاحب اور عامر متین صاحب, آپ کو بہت بہت سلام اور ربیہ کو بھی. وعلیکم السلام جی, کیا حال چال ہے آپ کے؟ بہت شکریہ سر آپ کا. آج آپ کا تو پہلے ہم آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں کیونکہ آپ ان باتوں پہ ہمارے شکریہ بنتے ہیں جس طرح کی پاکستان میں آپ کو پتہ چھوٹی موٹی چیزیں بھی کرنی ہوں جو اگر ادروائز ڈیوٹی سمجھی جاتی ہے حکومتوں کی یا پارلیمنٹیرینز کی, لیکن آپ کو شکریہ اس لیے بھی بنتا ہے کہ آپ نے ایک پاکستانی بچی کے لیے لیٹر لکھا ہے شہری رحمان صاحبہ کو اور پوری اس کی ایک تو ہمیں بتائیے گا بیک گراؤنڈ, کچھ تو میں نے بتایا ہے. آپ کو کس چیز نے کمپیل کیا ہے کہ جہاں پہ اتنے بیٹھے ہوئے ہیں 342 ایم این ایز ہیں, وہاں پہ 100 سینیٹرز ہیں, منسٹرز ہیں, کسی کو پرواہ نہیں ہے اس مسئلے کی, آپ کو کس چیز نے مجبور کیا ہے کہ آپ اس کو شہری رحمان صاحب کو لیٹر لکھیں کہ فارن آفس کے بابوز کو بلایا جائے ان کو اجلاس میں میٹنگ میں اور ان سے پوچھا جائے کہ 6 مہینوں میں آپ ایک سرٹیفکیٹ تک نہیں دے سکے بچی کو؟ بہت شکریہ. میں تو اس پہ بھی آپ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ اس ایشو کو اٹھا رہے ہیں. اصل میں یہ خط سے سرگزشت میری شروع نہیں ہوتی. پرسوں جب سینٹ کے اندر 2 گھنٹے رکھے گئے کہ ہم گفتگو کریں مسکان کے بارے میں, کرناٹک کی جو ایک مسلمان بیٹی نے اپنا ایک کردار ادا کیا جرأت اور مردانگی کے ساتھ, تو اس 2 گھنٹے میں بڑی تقاریر ہوئی اور مسکان کو خراج عقیدت پیش کیا گیا, خراج تحسین پیش کیا گیا. میں یہ سٹوری پڑھ چکا تھا 2 دن پہلے بی بی سی کے اس پہ نیٹ پہ. تو میں نے مسکان کو تو جو خراج تحسین پیش کرنا تھا کیا, لیکن میں نے کہا کہ اتفاق کی بات ہی کہیے کہ ایک اور بچی اسی کرناٹک میں پڑی ہوئی ہے اور دوسرا اتفاق یہ ہے کہ اسی بنگلور شہر میں پڑی ہوئی ہے جہاں سے مسکان کا تعلق ہے جی, اور پتہ نہیں وہ پاس پڑوسی میں کہیں پڑی ہوئی ہوں ایک دوسرے کے. تو میں نے سینٹ میں گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ کسی کو کوئی خبر نہیں ہے اس پورے ہاؤس کے اندر کہ ہماری ایک بیٹی جو وہاں پڑی ہوئی ہے اور 6 مہینے سے ایک کاغذ کے انتظار میں بیٹھی ہوئی ہے, 3 سال میں 4 سال میں جو قیامت اس پہ گزری سو گزری, وہ جیل سے باہر آ کے ایک اور جیل کے اندر چلی گئی اور اسے چاہیے کیا, ایک سرٹیفکیٹ کہ وہ پاکستان کی بیٹی ہے. ہم بھارت کی ایک بیٹی کے لیے مذہب کے ناطے بہت محبت کا اظہار کر رہے ہیں اور کرنا چاہیے کیونکہ وہاں جو کچھ مسلمانوں پہ بیت رہی ہے اس کے لیے ہمیں کوئی نہ کوئی جواز مل جاتا ہے گائے. لیکن یہ معاملہ جو ہے کہ ایک پاکستان کی بیٹی وہاں پڑی ہوئی ہے اور کسی کو کچھ خبر نہیں ہے, اور وہاں کی کسی این جی او سے تعلق رکھنے والی ایک خاتون جو ہیں, سہانا کچھ ان کا نام ہے آگے, وہ ایفرٹ کر رہی ہیں اور وہ کہتی ہیں کہ میں نے کوشش کی ہے دلی میں پاکستانی ایمبیسی سے بھی اور پاکستان میں فارن آفس سے بھی, لیکن ابھی تک وہ ایک کاغذ کا ٹکڑا لینے میں کامیاب نہیں ہوئی. اب رؤف بھائی معاملہ صرف اس 6 مہینے کا نہیں ہے. میں تو یہ کوشچن کروں گا, پرسوں اسمبلی کا سینٹ کا اجلاس ہوتا ہے کہ 6 مہینے کو بھی چھوڑیں, 3 سال یا 4 سال جو وہ جیل میں رہی ہے اس کے اندر جیل ہی میں 2-3 مہینے بعد اس کو بچی پیدا ہوئی ہے. اس 4 سال کے دوران ہم نے کوئی پوچھا ہے اس سے, کوئی کسی نے اس کی خبر لی ہے؟ صحیح. یہ آواز جی عرفان صدیقی ہمارے ساتھ میرے خیال سے لائن پہ موجود ہیں, لائن ڈسکنیکٹ ہوئی ہے. کلاس صاحب جو یہ بتا رہے ہیں جس طرح سے کہ کسی نے کوئی پوچھا نہیں, کوئی خبر نہیں لی 4 سال تک, یہ بہت الارمنگ چیز ہے کہ ایک معاملہ اٹھایا گیا, اس کو پرسو کیا جا رہا ہے ایک انڈین لائر کی طرف سے, اور یہاں سے کسی قسم کی کوئی موومنٹ ہی نہیں ہے, کوئی اس پہ رسپانس ہی نہیں. یہ ہمیں کہتے ہیں ہمارے بیوروکریٹ دوست جو ہے نا ناراض ہوتے ہیں ہم سے کہ آپ ہمیں بابوز کیوں کہتے ہیں.
अपनी इनकी प्रमोशन ना हो, इनके अपने बच्चों को बाहर सेटल करने का मसला हो, इनकी कोई स्कूलों के प्रॉब्लम हो, यूनिवर्सिटीज़ के बाहर में इनके दाखिले ना आ रहे हो, इनको गाड़ी अच्छी ना मिल रही हो, इनको घर ना मिल रहा हो, इनको अलाउंस ना मिल रहा हो, इनका चीखना पिटना पिटाना, मतलब हमने बहुत सारी प्रमोशन पे स्टोरी की हुई है। मुझे अब इन लोगों पे बहुत से नाराज़ हो जाएगा मेरे इस कॉमेंट से, मुझे अपना रहम आना थोड़ा सा कम हो गया इन पे, अपनी ब्यूरोक्रेसी पे, पुलिस वालों पे, ब्यूरोक्रेट्स पे, बाबूस पे। ये रुथलेस लोग हैं, मैं सबकी नहीं बात कर रहा, कोई दो चार को दाने अच्छे भी होंगे, कि मोस्ट ऑफ देम, इन लोगों को कोई परवाह नहीं है पाकिस्तान के चिल्ड्रन ऑफ लेसर गार्ड की। मैंने इनको बड़ा करीब से देखा 22-23 साल से, लिहाजा मेरी हमदर्दियाँ होती थी किसी दौर में कि ब्यूरोक्रेट जो होते हैं बड़े पढ़े लिखे समझदार आते हैं। अब आप ये देख लें कि अब वो क्लास नहीं रहेगी, उनका दुख गम वही है जो उनके बच्चों के साथ हो जाए, उनकी प्रमोशन ना हो। ऐसे ऐसे रोला डालेंगे, ऐसे ऐसे यहाँ पे आपको आकर तरले डालेंगे कि हमारी स्टोरी कर दें, हमारी खबर कर दें, हमें ये नहीं हुआ, हमारा सीनियर हमसे, हमारा जूनियर हमारी सीट पे आ गया। ये पूरा इनका रोना धोना चलता रहेगा। इस तरह के केसेस में ये फॉरेन ऑफिस के बाबू से पूछना चाहिए, और 4 सालों में जितने यहाँ पे सेक्रेटरीज आए हैं, जितने यहाँ पे हाई कमिश्नर रहे हैं, वहाँ पे आपके काउंसलर उसमें रहे हैं, इनसे पूछना चाहिए कि आप लोगों से इतना नहीं हो सका कि आप बिल्कुल। इरफान साहब दोबारा हमारे साथ मौजूद हैं क्लास साहब जी। इरफान साहब बात कंटिन्यू कीजिएगा जी। मैं ये अर्ज कर रहा था कि सेनेट में जब मैंने ये मसला उठाया और सेनेट के इल्म में आया, डिप्टी चेयरमैन सदारत कर रहे थे उस वक्त, तो मेरी गुफ्तगू के आखिर में उन्होंने कहा जी कि आप सिद्दीकी साहब और जो लीडर ऑफ दी हाउस हैं शहजाद वसीम साहब, ये बैठ के तो इस मसले के लिए कोई दायरे अमल बना लें। तो मैंने खैर इससे ज्यादा क्या करना था, अभी तक तो मुझे शहजाद वसीम साहब की तरफ से कोई राब्ता नहीं हुआ कि कब हमने बैठना है और कब बात करनी है, क्योंकि ये कोई अर्जेंसी का मामला नहीं है। देखी जाएगी, जहाँ 4.5 साल से वो बैठी हुई है, 4 महीने 6 महीने और बैठ जाएगी। आपने श्री रहमान को इसलिए खत लिखा कि परसों 17 को उनकी मीटिंग हो रही थी फॉरेन अफेयर्स की कमेटी की, लेकिन अभी थोड़ी देर पहले जो कमेटी के सेक्रेटरी हैं, एक सीनियर ऑफिसर हैं सेनेट के, उन्होंने मुझे इतला की जी कि आपका जो खत है वो हमने एजेंडे में तो रख लिया था, लेकिन अब सूरत हाल ये है कि फॉरेन मिनिस्टर साहब मुल्क से शायद बाहर हैं, और जो सेक्रेटरी साहिबा हैं या सेक्रेटरी साहब हैं वो अवेलेबल नहीं है। एडिशनल सेक्रेटरी साहब आना चाहते हैं, तो सेनेट की जो कमेटी है उसने इजाजत नहीं दी। उन्होंने कहा जी कि हम सीनियर अफसर ही को सुनेंगे, कम से कम सेक्रेटरी आए या वजीर साहब खुद आए। तो लिहाजा वो जो परसों मीटिंग होना थी वो मीटिंग भी मुलतवी हो चुकी है। अब ये मामला कहाँ तक जाएगा, बड़ा अफसोसनाक सूरत हाल है। रऊफ भाई ठीक कह रहे थे कि इस मामले में इतनी ताखीर होने के बाद क्या कोई किसी से पूछेगा? रियासत मदीना का कोई बड़ा एहलकार या रियासत मदीना के जो इस वक्त सरबराह हैं वो पूछेंगे कि यार एक बेटी जो हमारी पड़ी हुई है रियासत मदीना, तो ऐसी बेटी का उस बेटी पे क्या 6 महीने में आप एक कागज नहीं दे सकते, ये नहीं उसको ऑन नहीं। लाइन में डिस्टॉर्शन है आमिर साहब। आई थिंक ब्रेक ले लेते हैं और ब्रेक के बाद इसको कंटिन्यू करते हैं, क्योंकि इस पे आपका कमेंट भी ज़रूरी है और क्लास साहब भी मज़ीद कमेंट करना चाहेंगे। ब्रेक के बाद ये डिस्कशन भी करेंगे कि जो सियासी मामलात हैं वो किस तरफ जा रहे हैं, और ये जो तमाम तर राब्ते हैं और वज़ीर आज़म की मुलाकातें हैं ये क्या रंग लाएंगी, इनका फ्यूचर क्या होगा। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। आमिर साहब हमारे साथ ब्रेक से पहले मौजूद थे सेनेटर इरफान सिद्दीकी साहब, और वो जिस मामले की बात कर रहे थे वो बहुत इंपॉर्टेंट मामला है। इसके अलावा सियासी मामलात भी हैं, उनके ऊपर ज़रा बताइएगा तमाम तर राब्तों से क्या निकलेगा। अच्छा किया आपने इसको टेकअप पहले किया। हम हमेशा कोशिश करते हैं कि इंसानी हकूक़ पे और ख़वातीन के और बच्चों के हवाले से ये क्लासा साहब पिछले 3 दिन से लिया की एक ख़ातून को और उसके बच्चों समेत जो है ना 4 औरतों को जेल में किया हुआ है, और ये शोर मचा रहे हैं, मगर वो किसी के कान पे जूं नहीं रेंग रही, नहीं बातें बड़ी की जाती नहीं है। ये स्टोरी पढ़ के भी मैं, एक तो मुझे शर्म आई है एज ए जर्नलिस्ट
کہ ہم نے میڈیا نے بھی, یہ بی بی سی نے سٹوری 4 سال بعد بریک کیا ہے, نہ ہمارا میڈیا, نہ انٹرنیشنل میڈیا, نہ انڈین میڈیا, ہماری بھی اس کے اندر ہے. گورنمنٹ کی تو بالکل کوتاہی ہے ہی ہے. صرف یہ نہیں ہے کہ 6 مہینے میں یہ نہیں دیا, 4 سال سے جناب یہ آپ کے اگر نوٹس میں تھا تو اگر آپ کے پر چل رہے تھے تو آپ کو یہاں پہ میڈیا کو یا کہیں نہ کہیں انفارم کرنا چاہیے تھا. میں یہ سوچ رہا تھا کہ اگر خدا نہ یہ اگر انڈیا کی کوئی لڑکی ہوتی جو ہے اور وہ یہاں اس طریقے سے پھنسی ہوتی, آپ یقین کریں کہ کوہرام مچا ہوتا اور پوری بین الاقوامی میڈیا اور انسانی حقوق کی تمام جو کافی ساری تنظیمیں ہیں وہ بھی بڑی ایکٹیو نظر آتی. تو اس میں ایک بڑی اجتماعی شرم کی بات ہے کہ 4 سال سے امیجن کرنا کسی ایک خاتون کا کہ جیل میں بچی کی اتنی پریشان صورتحال میں بچی کی پیدائش ہو اور جیل میں وہ 4 سال سے رہ رہی ہو اور اس کا کوئی پرسانی حال نہیں ہے, کسی کو پتہ نہیں ہے. ہماری ریاست, ہمارا میڈیا, ہماری تنظیمیں یہ روز بنا دیتے ہیں, ایک کے بعد دوسری بن جاتی ہے. ویمن فلانا کو 5 آرگنائزیشن بن چکی ہیں مگر وہ نہیں کام کر رہی ہیں. تو ایک تو بہت زیادہ میں عرفان صدیقی صاحب کا بھی واقعی شکر گزار ہوں کہ, اور میں شرمندہ ہوں ایز اے جرنلسٹ کی ہم نے بھی اپنا رول ادا نہیں کیا, اور ہوپ فلی اس کو فالو اپ کریں گے. اس کو کچھ نہ کچھ 1-2 دن میں ہمیں بتایا جائے گا. اب تھوڑا سا سیاست پہ آ جائے, کیا کریں مجبوری ہے کہ میں شام سے آج کل بیٹھ جاتا ہوں کہ یہ دیکھنے کہ کون ہمارے, یہ بھی دیکھنا ہوتا ہے کہ جا کدھر رہے ہیں. اتنا ایزی ہو گیا ہے, سارے ایک ہی لائن ٹو کر لیتے ہیں, وہ بالکل ایک ہرٹ سائیکالوجی ہو گئی بھی ہے. تو میں دیکھتا ہوں کہ وہ ہم چیم گوئیاں بے تاشا ہیں کہ جی چلے گئے ہیں, حکومت رہے گی نہیں رہے گی, ٹوٹ رہی ہے, وہ آ گئی. تو آج اچھی بری خبریں ہیں. ایک تو میں سمجھتا ہوں تھوڑی سی نون لیگ کے غبارے میں سے تھوڑی سی ہوا تو نکلی ہے کہ جب شہباز شریف صاحب نے بڑے ڈھیلے منہ سے کمزور نحیف آواز میں یہ کہا کہ میں وہاں پہ سیاسی اس کے لیے نہیں گیا تھا, اور اس کے بعد جو مریم بی بی خاموش ہیں, اور اس کے بعد مجھے جو اس کی بہت بڑی وجہ نظر آتی ہے وہ وجہ یہ نظر آتی ہے کہ نون لیگ کا, مریم بی بی کا اور نواز شریف صاحب کا یہ پلان ہے کہ حکومت وہ چاہتے ہیں ڈیزالو ہو, نئے الیکشن آئیں. اور یہ فضل الرحمان صاحب بھی شروع سے یہی کہہ رہے تھے, اور اس بات کی کلیئرلی ہم کوئی یہ چمگیوں میں نہیں, اسپیکولیشن میں نہیں جا رہی ہے. عطا تارڑ صاحب نے کل ٹی وی پہ یہ کہا کہ اگر حکومت جو بھی بنے گی تو ہمارا یہ سوچ یہ ہے کہ وہ صرف ہفتوں میں, مہینوں نہیں, ہفتوں میں وہ الیکشن کے لاز بنائے گی اور پھر اس اسمبلیوں کو ڈیزالو کر دے گی. میرا ہمیشہ سے یہ کہنا ہے, کلاس صاحب کا بھی ہمیشہ ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ جو ایم پی اے ایم این اے ہوتے ہیں, کوئی بھی اپنا ٹینیور پورا مکمل کرنا چاہتے ہیں, ان کو یہ منوا کے اگر آپ یہ آپ کہیں کہ جناب اس کے بعد کیا کرنا, چلیں حکومت گرانا تو ایک فیز ہے. یہ سوچ اسٹیبلشمنٹ کے لیے بھی ہے کہ چلو جی یہ گرا بھی لیں گے عمران خان کو. ویسے تو ایک اچھی ان کو خبر آئی ہے تھوڑی سی کہ اس برے ماحول میں مہنگائی بلا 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 بلا, وہ ڈیرہ اسماعیل خان میں جے یو آئی کے گڑھ میں, پہلے ان سے پشاور میں ضرور مار کھائی ہے, میئر کا الیکشن جیت گئے ہیں کہ یہ آل از ناٹ بیڈ فار دیم. وہ تھوڑا سا ہے, ہاں جہانگیر ترین صاحب نے پھر وہ کچھ آج بندے اکٹھے کیے ہوئے تھے, مگر وہ خرم لغاری صاحب دوبارہ سلمان بزدار کے ساتھ, تو یہ میوزیکل چیئر تو چل رہا ہے. پر اسٹیبلشمنٹ کے لیے بھی یہ ہے کہ یہ جو اگر یہ فرض کریں گرا لیا جائے تو پھر اس کے بعد اس سے زیادہ انسرٹنٹی ہوگی, اکنامک پرابلمز فوراً یہی والی رہیں گی, اور یہ تیل کی قیمت مزید آج فواد صاحب نے بھی کہہ دیا کیونکہ انٹرنیشنلی یوکرین کے کرائسس کے بعد جو ہے یہ بڑھتی جا رہی ہے, 8 سالہ ریکارڈ ٹوٹ رہا ہے اور وہ بڑھتی جا رہی ہے, تو ان کو بھی بڑھانی پڑے گی. اور یہاں کوئی اچھی خبر اکنامک اس فرنٹ پہ نہیں آ رہی ہے. میرا یہ خیال ہے, اور مجھے یہ میں نہیں کہہ رہا کہ ذرائع نے بتایا ہے, مگر ویری امپورٹنٹ پیپل, ان سے ڈسکشن ایک ہوئی ہے, وہ بڑا انہوں نے ایک اچھی آرگیومنٹ دیا. انہوں نے کہا جناب بات یہ ہے کہ جو بھی ڈیل ہونی ہے نا اب نیکسٹ, یہ جو ہم نے اگنور کیا ہے نا نیشنل پالیسی, جو سیکورٹی پالیسی ہے یہ پاکستان میں, اس پہ زیادہ بحث نہیں ہوئی, انڈیا میں زیادہ ہوئی ہے.
اور انڈیا میں 2-4 لوگوں نے کہا جناب یہ سی پیک کی ایکسٹینشن ہے, یہ بیسیکلی انہوں نے جو پاکستان نے کیا ہے یہ سی پیک کا بی آر آئی کا یہ ریکوائرمنٹ اس کی ایکسٹینشن ہے, وہ اس کے رائے میں آپ اس کو دیکھیں, یہ بڑی سیریس معاملہ ہے اور ان کے یہاں اس کو زیادہ سنجیدگی سے لیا گیا ہے. تو وہ اس کے اندر جو ہیں کہ پاکستان کے معاشی ریفارمز اور کیا کیا چیزیں کرنی ہیں چائنیز کو میچ کرنے کے لیے, تو یہ حکومت سے تو نہیں ہو پا رہی. تو وہ میرا خیال ہے اگلی دفعہ جب اگلا الیکشن ہوگا, یہ نئی سلیکشن اس وقت ہوگی, یہ سلیکشن ہی ہوگی, یہ سلیکشن سے جان نہیں چھٹنے لگی, مگر اس کے لیے سب کو تیاری کرنی ہوگی کہ کون کیا ڈیل دیتا ہے. وہ لارجر ایک چارٹر بن گیا ہوا ہے کہ جناب اگر تو یہی والے حالات یہ جو ہائیبریڈ سسٹم نے یہ والے نے نہیں دیا, اس میں دیکھنا ہے کہ وہ جو اب ڈاکیومنٹ ایک آ گیا ہے اور وہ وہاں سے اپروو ہو کے آ گیا ہے کہ اگلے نظام کے لیے کون کیا کرنے کے لیے, وہ زبانی مینیفیسٹو نہیں چلے گا, وہ اس کے لیے بتایا جائے گا کہ کتنے -1 ہونے ہیں, کتنے -2 ہونے ہیں, یا ہم کون سی کیبنٹ لائیں گے اور کیا چمتکار کریں گا. ہر پارٹی ایک اپنا وہ وہاں پہ ہوگا, تو وہ بالکل وہاں پہ وہ ڈیل ہوگی, نیو ڈیل کہہ لیں امریکن سینس میں, دیر از گوئنگ ٹو بی اے نیو ڈیل. اب ہونے کا کل پاکستان کی سیاست کا کوئی پتہ نہیں, کل کو ایک پارٹی بھی تک نہیں, جب تک کوئی آتی ہے لائی نہیں ٹوٹتا, تو ہم اس وقت تک اسپیکولیشن نہیں کر رہے, پتہ کوئی نہیں ہے کل یہ ہو جائے, مگر ابھی نہیں ہوا اور مجھے اس کے امکان فی الحال کم لگ رہے ہیں. ٹھیک ہے کلاس صاحب, پلڑا کس کا بھاری ہے؟ عامر صاحب نے بڑا اسپیشلی جو الائز ہیں اس کے تفصیل سے بتایا ہے. میں خیر اگلے سیگمنٹ میں تھوڑی سی بات کریں گے, جو انہوں نے اس پہ بات وہ لئیے والی بات کی ہے, تو میں اگلے سیگمنٹ میں بات کروں گا اس پہ تھوڑی سی. مجھے سب سے زیادہ جو ترس آ رہا تھا نا, وہ میرے مونس لئی کو آپ نے سنا ہوگا جی. شہباز شریف صاحب تھے, انہوں نے 14 سال تک انہوں نے منع بلکہ کر دیا تھا, چودھری آنا چاہ رہے تھے, میرا خیال ہے کہ ان کے افسوس کے لیے گیٹ بند کر دیے تھے. ان کی غیرت جاگ گئی تھی کہ آپ لوگوں نے ہمارے ساتھ سیاسی طور پر دھوکے کیے, زیادتیاں کی, آپ ہمارے گھر ویلکم نے. 3-4 لوگوں کو انہوں نے بریکٹ کیا ہوا تھا ان شریف برادرز نے کہ ان کو کچھ بھی ہو جائے نا, ان کو ہم نے اپنے گھر نہیں آنے دینا, نہ ان کو ہم نے اپنی پارٹی میں آنا ہے. اس میں چودھری برادر سر فہرست تھے. اس کے بعد شیخ رشید, یہ شیخ رشید صاحب تھے, اعجاز الحق صاحب تھے, یہ وہ لوگ تھے جو انہوں نے کہا یہ بلیک لسٹ ہے, اور یہ بلیک لسٹ رہے ہیں. آج مطلب وہ کہتے ہیں نا, ایک اس میں مجھے حیرانی ہو رہی ہے کہ وہی شہباز شریف صاحب جب وہ گھر آنا چاہتے تھے تعزیت کرنے کے لیے تو انہوں نے نہیں آنے دیا, آج خود ان کے گھر پہنچ گئے. چلو یہ تو ہو گیا. اب عمران خان صاحب اور مونس لئی والا کیس دیکھیں, انٹرسٹنگ کیس. مونس لئی پہ میں آ کے 1000 دفعہ یہاں بتا چکا ہوں کہ ابھی بھی ان پہ آ کے سپریم کورٹ کی وہ ججمنٹ جو آئی تھی 2012-13 میں کہ انہوں نے این ایل سے ایک اس اسکینڈل آیا تھا این آئی سی ایل کا, اس میں ان پہ انہوں نے سپریم کورٹ میں اپنے آرڈر میں لکھا تھا کہ 18 لاکھ پاؤنڈ جو ہے نا بارکلے بینک لندن میں مونس لئی کا پڑا ہوا جو یہاں سے انہوں نے شفٹ کیا ہے, لوٹ مار کر کے لے گئے, وہ ریکور کروائیں. عمران خان صاحب نے وہ لون ان سے ایک آ کے پیسہ جو تھا, لون تو نہیں تھا, لوٹ مار کو ریکور کروانا تھا, کیونکہ وہ تو کہتے تھے میں ان کو لے کے آؤں گا, سب کچھ ہوگا, ڈاکو ہیں, چور ہیں, بدماش ہیں. اب کل پرسوں دیکھیں, آئی واز شاکڈ کہ مونس لئی جو ملزم ہے, جس پہ سپریم کورٹ میں اتنا بڑا وہ کیس ہے, جس کے خلاف وہاں پہ ہدایت آئی ہوئی ہے, جو جیل میں رہا ہوا ہے, وہ عمران خان کو تسلیاں دے رہا ہے کہ گھبرانا نہیں ہے. خان صاحب آپ نے گھبرانا نہیں ہے. لیول یہ آ گیا ہے کہ ایک طرف شہباز شریف صاحب جیسے انہوں نے کہا وہ پاؤں پکڑے بیٹھے ہیں چودھری شجاعت صاحب کے جناب مہربانی فرمائیں, ایک آدھ ووٹ 2-4 ووٹ ہی ہے نا ان کے دیے. دیکھیں پاکستان میں 2-4 ووٹ والے کتنے بڑے پولیٹیکلی طور پر گاڈ فادر مافیا تو یہ لوگ ہیں جن کے پاس 2-4 لوگ ہیں کہ سارے جا رہے ہیں. عمران خان صاحب جیسا بندہ جو آ کے اگر آپ مجھے کہتے کلپ میں ایک ان کو دیتا پروڈیوسر صاحب رانا صاحب کو, مونس لئی صاحب کا جیو کے پروگرام میں باقاعدہ کلپ ہے, میرے پاس موجود ہے, کل کہیں گے سنا دیں گے, مجھے ابھی خیال نہیں آیا. اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب میرے بارے میں کہتے ہیں مجھے مونس لئی کی شکل پسند نہیں ہے. یہ ان کا ریکارڈ پہ ہے, جس کی شکل پسند نہیں ہے عمران خان صاحب کو, آخر وزیر بنایا, وہ خان صاحب کو تسلیاں دے رہا ہے کہ خان صاحب اپنی پارٹی کو کہیں آپ نے گھبرانا نہیں ہے, یہ ایک سیاسی تماشا لگا ہوا ہے, بس وہ آپ کہتے ہیں ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوں. یہ دن بھی اگر عمران خان صاحب پہ آنا تھا کہ مونس لئی نے ان کو تسلیاں دینی تھیں جسٹ ٹو اسٹے ان پاور, تو ساری عمر تو کوئی نہیں رہتا. بھٹو صاحب جیسا بندہ چلا گیا, ضیاء چلا گیا, مشرف چلا گیا, بے نظیر گئے, نواز شریف گئے, جنیجو گیا, 100 لوگ گئے چلے گئے. کہیں پہ تھوڑی سی کوئی ڈگنیٹی, کوئی آپ اس پہ پرفارمنس کی تھوڑی سی سیلف رسپیکٹ, کہ مونس لئی نے اگر عمران خان کو یہ کہنا ہے نا کہ خان صاحب گھبرانا نہیں ہے, اور خان صاحب کا چہرہ کھل اٹھا, تو یہ لمحہ فکری ہے, لمحہ فکر نہیں, اٹس اینڈ
ऑफ द स्टोरी, खत्म होगी ना बात के, फिर इखलाकी तो बीच में जनाजा निकल गया ना, बीच में इखलाकियात तो नहीं रही है, ठीक है। पावर पॉलिटिक्स। जी, इसके ऊपर मजीद बात करते हैं क्लास साहब। और ओवरसीज पाकिस्तानीज पर जो एक उनके लिए काइंडनेस का शावर है हमारे वजीर आजम के लिए, वो एक थोड़ा सा डिस्कस करने वाली चीज़ है। इज इट अ गुड थिंग और अ बैड थिंग? ब्रेक के बाद इसके ऊपर बात करते हैं, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। और बात करेंगे जो हम पॉलिटिकल डिस्कशन कर रहे थे और आमिर साहब कह रहे थे कि बस इसके बाद तो इट्स लाइक यू नो इट्स अ डेड एंड। नहीं, डेड एंड पॉलिटिक्स में है ही नहीं, और पाकिस्तानी पॉलिटिक्स का वो नहीं है। हम सिर्फ ये है कि वो जो स्पेकुलेशन जो लोग चला रहे हैं, हम उसमें नहीं। हम जब आएंगे सामने, फैक्ट्स आएंगे, खुल के आएंगे, तो उस वक्त कहेंगे। हम जब अपनी कोई बताते हैं ज़राए की, तो कोई सोर्स से बेस्ड स्टोरी, फिर बड़े कॉन्फिडेंटली बताते हैं। और हमने, मेरा ख्याल है हमें एजाज़ हासिल है साहब को, मुझे, कि मेरा ख्याल सबसे ज़्यादा स्टोरियाँ, अच्छा नहीं लगता ये बात करते हुए, हमने ही ब्रेक की हुई हैं। एनीवे, मगर मैं अभी सियासी इस पे आ रहा था कि अभी आज क्योंकि जी जहांगीर तरीन साहब ने दोबारा, जब तक उनके बेचारों के मसले, उनके भी मुकदमे नहीं ना हैंडल होंगे, तो वो बेचारे ये करते रहें, कभी ठंडे हो जाएंगे, कभी गर्म हो जाएंगे, नरम गरम ये चलता रहेगा। आज फिर उन्होंने देखा कि आजकल कुछ माहौल बना हुआ है, तो एक डिनर आज किया हुआ था जी, और डिनर के इन्वाइटी जो थे ना, वो ओन चौधरी साहब थे। अब ओन चौधरी, ये भी दिन आना था, इमरान खान के मुकाबले पे आ गए हैं कि जी देखिए, एक तरफ इमरान खान है और एक तरफ ओन चौधरी है। अब ओन चौधरी घर का आदमी दी रहा हुआ है, तो उसको दिखाने का मकसद ये भी होता है कि जी हमारे पास बहुत, वो आगे इशारा भी एक आध दफ़ा देख चुके हैं कि मेरे पास बहुत भेद हैं, बहुत ज़्यादा राज हैं। तो आजकल क्योंकि इससे रिलेटेड हम तो उन चीज़ों में नहीं घुसते, मगर ये फैमिली रिलेटेड काफ़ी सारी ये चमगोइयाँ हो रही हैं, तो एक किस्म की थोड़ी सी मुझे लगा कि इनडायरेक्ट ब्लैकमेलिंग का भी उसके अंदर थोड़ा सा आंसर है। मगर ये जो बंदे इकट्ठे कर रहे हैं, एक तो ये है कि सीधी सीधी अगर आप इस तरह के कॉन्फिडेंस, नो कॉन्फिडेंस मोशन, मनी बिल के अंदर जो है ना, आप अगर अगेंस्ट पार्टी लाइन जाते हैं तो सीधी सीधी आपकी मेंबरशिप जाती है, और वो कोई अब लंबा प्रोसेस नहीं रह गया हुआ। दूसरी बात ये है कि ये उनके तोड़ सकते हैं, अगर लेट से बंदे गवर्नमेंट के, तो गवर्नमेंट इनके नहीं तोड़ सकते। ये 30 तोड़ लेंगे तो वो भी फिर इस तरह ही गेम हो जाएगी ना। तो गवर्नमेंट के पास हमेशा रिसोर्सेज ज़्यादा होती हैं, तो ये बात बनती है। दूसरा, ये मैंने अगेन सिर्फ रिपीट कर देता हूँ कि देन व्हाट कि नो कॉन्फिडेंस मोशन, कॉन्फिडेंस मोशन लेना आसान होता है, नो कॉन्फिडेंस में 172 अपोजिशन ने पूरे करने होते हैं, वो इकट्ठे करने मुश्किल होते हैं। उसके बाद प्राइम मिनिस्टर किसने बनना है जी? ये नून लीग के अंदर फैसला नहीं हो रहा। पीपल्स पार्टी के अंदर जो है, एक रूरल पंजाब से वो आएगा, जो मुनिस लाई को बनाएंगे, क्योंकि वो कह रहे हैं जी परवेज लाई को ये चल रहा था कि ये कहा गया कि आपको पंजाब की चीफ मिनिस्ट्री देंगे जो है, तो वो फिर कौन बनेगा? नहीं, वो गवर्नमेंट ने अगर ये नहीं भी डिसॉल्व करेंगे, गवर्नमेंट डिसॉल्व हो जाएगी, वो असेंबली नहीं चलेगी। इमरान खान के से अगर ये एक वीक कोलिशन इस तरह की वो है, तो इससे भी ज़्यादा वीक गवर्नमेंट होगी, और इससे भी ज़्यादा मसाइल हैं। और एस्टैब्लिशमेंट भी समझती है कि रीजनल और इंटरनेशनल इस वक्त बहुत बड़े मेजर रीअलाइनमेंट होने जा रही है। चीन, रूस एक तरफ हैं, और मैं इस तरह कह रहा हूँ कि एक नई न्यू कोल्ड वॉर ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी भी है, और वो लाइंस आर बीइंग ड्रॉन कि जी ये कौन किधर किधर है, कौन दरमियान में है। ऐसे मौके पे इंटरनल सिक्योरिटी, इंटरनल स्टेबिलिटी एंड फॉर एक्सटर्नल गुड पॉलिसीज चाहिए है। तो ये रिस्क कोई नहीं ले सकता, जो मर्जी जिससे मर्जी जितनी इतराज़ हो। तो मुझे इसलिए लगता है टल जाएगा। मगर मैं चाह रहा हूँ क्लास साहब क्विकली, क्योंकि ये मैं खुद ये सोच के कि पुलिस वाले ये ज़िद लगा लेते हैं इस पे, ये जो लइये वाला वाक़या, ये जो ताना बना देते हैं। मैं सबसे गुजारिश करना चाहता हूँ कि आप जो लइया की करते हैं, कि अपने, हमें एडवांटेज रही है कि हम बड़े शहरों में, बड़े शहरों वालों को एडवांटेज रहती है। तो छोटे शहर से अगर कोई आके बड़ा नाम बना लेता है, तो उसका हक बनता है कि उसको वहाँ पे उसकी नुमाइंदगी की जाए। बाकी सबको भी करना चाहिए, बजाय इसके कि ताना बनाने का। मगर ये कोई लइये का मामला नहीं, इंसानी हकूक़ है। प्लीज़ ज़रा उसको एक्सप्लेन तो करें। मैं आमिर साहब चाहूँगा, आपने क्योंकि बात कर दी, आई वुड लाइक टू कि इसको हम कल करें, बल्कि वहाँ पे लइये में जिसने 2-4 बड़ी खौफनाक स्टोरीज़ दी हैं, मोहसिन अदील चौधरी हैं, बड़े अच्छे जर्नलिस्ट हैं, दुनिया ग्रुप के साथ काम करते हैं, लोकली तौर पर वेरी एक्टिव, वन ऑफ
वेरी फ्यू वो जो मोहसिन अदील हैं जो लोकल एडमिनिस्ट्रेशन के दबाव में नहीं आते। यूजली तौर पर बहुत सारे लोग जो है ना, आप पता ना, वो बन जाते हैं, टाउट बन जाते होते हैं इनके या हुकूमत इनके सारी डिस्ट्रिक्ट लेवल पे। तो मैं चाहूँगा कि रादर दैन कि मैं इसको एक्सप्लेन, कल हम एक चलिए कल पुलिस वालों के साथ ऑफिशियली मैं उनसे ऑफिशियली भी वर्जन ले लेता हूँ। नहीं, ऑफिशियली वर्जन आया हुआ है, आप भी ले लीजिएगा। तो कल हम ज़रा उससे मोहसिन से ज़रा पूछ लेंगे। इट्स ए वेरी हॉरिबल स्टोरी जो वहाँ पे इन्होंने अब्यूज़ किए हैं, वुमेन के साथ किए हैं, बच्चों के साथ किए हैं, घरों में वहाँ पे लिया कि पुलिस घुसी है, और जिस तरह के इन्होंने वहाँ पे मेरा ख्याल है वो आके चीज़ें की हैं। शेमफुल मैं इसलिए कहूँगा कि इस वक्त वहाँ पे डीपीओ जो है वो एक खतून डीपीओ है। ये भी नहीं है कि चलो मर्द बैठे, मर्द अभी भी मुझे लगता है कि थोड़ा सा कि वो कर जाते हैं। हम समझते थे कि सीएसएस में, और बड़ा हम इसको अप्रिशिएट करते थे, प्रमोट करते थे कि खवातीन को आगे आना चाहिए। ये असिस्टेंट कमिश्नर लगे हैं, ये एएसपी लगे हैं, दे मोर भी ज़्यादा सेंसिटिव होंगी, केयरिंग होगी। मैं छोटी सी आपको मुझे मिसाल समझ आइए, बकरी चोर मुलजिम को बरामद कराने के लिए घर की औरतों को रात के बजे उठाया गया है। एक हामला खातून थी, बच्ची 7 साल की। वो और केस है सर, 2 केसेस हैं, डिफरेंट हैं। एक बकरी चोर पकड़ा गया सर कोट सुल्तान के थाने में। सर बकरी चोर कहीं से उन्होंने पकड़ा, उस पर उससे पूछा बकरियां किधर हैं, उसने 3-4 जिनके रेवड़ हैं वहां पे, और जो इलाके में पिछले कई सालों से रह रहे हैं, उनके घरों में ये रात को जाके एक बकरी चोर के कहने पे इन्होंने 3 घरों में घुसे हैं, बगैर खवातीन आपकी लेडीज पुलिस के, बगैर वारंट के, बगैर चीजों के। मैं चाहूंगा इस पे कल से हम डिटेल से बात करेंगे। वो जो आप स्टोरी बता रहे हैं कि 7 साल बच्ची को भी थाने उठवा के रखा गया है कि इसका बाप जो है ना मफरूर था, मुलजिम था, लइये के थाने में शहर के अंदर। ठीक है क्लास, वी टेक इट एज अ टीजर फॉर टुमारोज प्रोग्राम। इस पे बात करेंगे। इस वक्त बिल्कुल खत्म हो चुका है प्रोग्राम देखने के लिए। शुक्रिया, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।